صلى عليك الرحمن. नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ इरफान महमूद बर्क, जिसने फितना मज़य्यत पर अनगिनत लानतें भेजकर सच्चे दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। नाज़रीन, हमारी आज की गुफ्तगू का टॉपिक है मिर्ज़ा कादियानी इमाम हुसैन का गुस्ताख। मेरे वालिद मोहतरम, जिनका नाम नज़ीर अहमद है, उन्होंने कादियान में आंख खोली, वहीं पे पले बढ़े। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पे ये करम किया कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। पूरी ज़िंदगी वो मिर्ज़ैयत से वाबस्ता रहे, मिर्ज़ैयों के मुख्तलिफ़ जमातों के ओहदों पे तैनात रहे। हमारे लाहौर के अंदर हल्का सुल्तानपुरा के वो ज़ईम भी रहे। ये कादियानियों का एक ओहदा है। इसके अलावा कादियानियों की इबादतगाह की चाबियाँ भी मेरे वालिद साहब के पास होती थी। जब मैंने इस्लाम कबूल किया तो उन्होंने बहुत रिएक्ट किया, मुझ पे जुल्म किए, घर से निकाला, मेंटली टॉर्चर किया। अल्लाह के करम से मैं डटा रहा और बड़े प्यार से, बड़ी मोहब्बत से, बड़े तरीके से मैं अपने वालिद मोहतरम को इस्लाम की तबलीग करता गया। मैं इस वाले से कुछ बड़ी ही अहम बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मैंने अपने वालिद साहब को ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अदवार के अंदर कादियानियों की मुख्तलिफ़ किताबें दिखाईं, इनके कुफरियात पेश किए, मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब की मुख्तलिफ़ गुस्ताखियाँ उनके सामने पेश की, लेकिन उन्होंने कभी भी ख़ास तवज्जो नहीं की उन पे, वो ख़ास उन्होंने उन चीज़ों पे गौर नहीं किया। मैंने एक बार बूरे वाला के अंदर मैं उनको अपने साथ ले गया। एक कादियानी से मेरा वहाँ पे मुनाजरा था। अल्हम्दुलिल्लाह वो कादियानी बड़ा ज़िज हुआ, खाइब व खासर हुआ, बहुत जलील हुआ। पूरे गांव वालों ने देखा तो मेरे वालिद साहब, मैं उनको अपने साथ ले गया, वो भी उन पे बहुत उसका असर पड़ा। मुख्तलिफ वजूहात थी, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो सबसे ज़्यादा उन पे जिस बात ने उन पे पॉजिटिव इफ़ेक्ट किया, जो उन पे असर अंगेज़ हुई बात, वो मैं आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ। मैंने एक बार अपने वालिद साहब से ये बात पूछी। मैंने कहा, मुझे एक बात बताइएगा, अगर आपका बेटा, वो उस वक़्त सबसे बड़ा मेरा बड़ा भाई जो अभी तक कादियानी है, मैंने उसके बारे में पूछा कि अगर वो घर से सब्ज़ी लेने के लिए या कोई चीज़ लेने के लिए निकले, बाहर जाए, आगे कोई उस पर टारगेट किलिंग करके उसको कोई मार दे, मारने के बाद, कत्ल करने के बाद वो उसकी टांगों को काटे, उसके हाथों को काटे, उसका सर कलम करे, उसकी ज़बान को काटे, उसकी आंखें निकाले, उसके बाद उसके जिस्म का सारा कीमा करके उसे नजरे आतश कर दे। आग लगाने के बाद जो राख बच जाए, उस राख पे वो जूते मारे और उसके बाद उसको गटर के अंदर फेंक दे। मैंने कहा, आप तक ये खबर पहुंचे कि आपके बेटे के साथ किसी जालिम ने ये सलूक किया है, तो मुझे बताइएगा कि आपका उसके बारे में क्या रिएक्ट होगा। उस जुल्म करने वाले के बारे में आप क्या कहेंगे? और आपकी चीखें, मैंने कहा, मुझे बताएं कहां तक नहीं जाएंगी। आपको कोर्ट्स के अंदर जाना पड़ा, आप जाएंगे, थाने कचहरियों में जाना पड़ा, आप जाएंगे, आपको सदर पाकिस्तान के पास जाना पड़ा, आप जाएंगे, और आप ये कहेंगे कि इंतहाई जुल्म किया गया मेरे बेटे के साथ, ऐसा क्यों किया गया। ये आपकी सोच के मुताबिक आपका राइट है कि जो आप कहेंगे कि मेरे बेटे के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। मैंने कहा, लेकिन मुझे ये बताइए कि क्या आप ये कहेंगे कि जो मेरे बेटे को मारा गया, जो उसकी ये शहादत है, ये नाउज़ बिल्लाह माज़ अल्लाह इमाम हुसैन से बढ़ के है, अस्तगफिरुल्लाह, इमाम हुसैन से आला है। मैंने कहा, मुझे बताइएगा, जरा सोच के बताइएगा, क्या आप ये बात करेंगे? उन्होंने कहा, जी बिल्कुल, किसी सूरत में ये बात कर सकता ही नहीं, मैं कतई नहीं कहूंगा, ऐसा नहीं कहूंगा। ये तो कहूंगा कि मेरे बेटे के साथ जुल्म किया गया, लेकिन ये नहीं कहूंगा कि जो मेरे बेटे को मारा गया, ये इमाम हुसैन से भी उसकी जो शहादत है, नाउज़ बिल्लाह, आला है। मैंने उनके सामने मिर्ज़ा कादियानी के, जब वो जिंदा था, उस दौर की बात है कि एक शख्स जो अफगानिस्तान का बाशिंदा था, उसका नाम था मौलवी अब्दुल लतीफ़। कोई आलिम दीन नहीं था, जस्ट वो मौलवी के नाम से मारूफ हो चुका था। उस दौर में हज करने के लिए निकला। उसने बरास्ता बरे सगीर के, उसके बाद उसने अरब शरीफ जाना था। जब वो यहाँ बरे सगीर में पहुंचा तो किसी ने बताया कि कादियान के अंदर इमाम महदी का ज़ुहूर हो चुका है, मसीह मऊद नाउज़ बिल्लाह आ चुके हैं। उसने कहा, चलो मैं देख के आता हूँ कि वो कौन है। चला गया। किस्मत खराब थी, वो वहां पे जाके मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब के हाथ पे बैठ करके नाउज़ बिल्लाह उसे इमाम महदी, मसीह मऊद और अल्लाह का नबी मान बैठा। उसके बाद उसने कहा कि मेरे लिए क्या हुक्म है, मैं हज पे जाऊं?
مرزا نے کہا نہیں تمہارا تو حج نعوذ باللہ یہاں قادیان میں ہو گیا ہے، تم نے بیعت کر لی، تمہارا یہیں پہ حج ہو گیا، اب تم میرے مشن کے لیے، میری جماعت کی ترقی کے لیے افغانستان واپس جاؤ اور وہاں پہ جا کے پریچنگ کرو کہ قادیان کے اندر نعوذ باللہ اللہ کے نبی مسیح موعود اور امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہے۔ یہ مرتد عبداللطیف نام کا یہ مردود انسان جب افغانستان پہنچا، افغانستان کے امیر عبداللطیف ان کو پتہ لگ گیا، انہوں نے اس کو بلایا، پوچھا کہ بتاؤ تم تو حج کرنے گئے تھے، تو آگے سے عبداللطیف نے کہا کہ میرا تو حج قادیان میں ہو گیا ہے، وہاں اللہ کے نبی نعوذ باللہ پیدا ہو چکے ہیں، میں ان کی بیعت کر کے آیا اور ان کی سلسلے کی پریچنگ میں اب افغانستان میں کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے فتنہ ارتداد کے جرم میں کہ یہاں پہ یہ فتنہ بپا کرے گا، وہ وقت کا امیر ہے، وقت کا حاکم ہے امیر عبداللطیف، انہوں نے اس 2 ٹکے کے مرتد کو وہاں پہ سنسار کر دیا، جہنم واصل کر دیا۔ جب اس بات کی خبر پیچھے قادیان مرزا قادیانی قذاب کو ہوئی، اس نے آگے سے کیا کیا، میں نے اپنے والد صاحب کو یہ سارا واقعہ سنایا، تب میں نے یہ کتاب ان کے سامنے پیش کی، یہ میرے اس وقت بھی میرے ہاتھ میں ہے، ملفوظات اس کا نام ہے، مرزا قادیانی کی خرافات پہ مشتمل یہ بک ہے، خود اس کی زبان سے یہ باتیں نکلی، مرزا نے اس کو کلیکٹ کر کے ملفوظات والیوم نمبر 4 کے نام سے اس کو انہوں نے پرنٹ کر دیا۔ میں نے یہ کتاب کھولی، اس کتاب کا میں نے پیج نمبر 364 ان کے سامنے کھول کے رکھ دیا۔ اس کے اندر مرزا قادیانی قذاب نے اس مرتد عبداللطیف کے بارے میں نعوذ باللہ استغفر اللہ اس کی شان بیان کرتے ہوئے سیدنا امام حسین کی شان میں گستاخی کی۔ میں نے ان کے سامنے جب عبارت پیش کی، اس میں مرزا قادیانی قذاب لکھتا ہے، کہتا ہے کہ امام حسین کی شہادت سے بڑھ کر، نعوذ باللہ امام حسین کی شہادت سے بڑھ کر حضرت مولوی عبداللطیف صاحب کی شہادت ہے، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، معاذ اللہ۔ آگے کہتا ہے جنہوں نے انتہائی صدق اور وفا کا نہایت اعلیٰ نمونہ دکھایا اور جن کا تعلق شدید بوجہ استقامت کے سبقت لے گیا تھا، نعوذ باللہ کہتا ہے کہ یہ امام حسین سے بڑھ گئے اور امام حسین کی شہادت سے بڑھ کر نعوذ باللہ معاذ اللہ اس مرتد کی عبداللطیف کی شہادت ہے۔ جب میں نے یہ عبارت پیش کی، کوئی خاص قبولیت کی ناظرین محترم گھڑیاں ہوتی ہیں، کوئی خاص اللہ کے کرم کا ٹائم ہوتا ہے۔ میرے والد صاحب نے جب یہ عبارت دیکھی، ان کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو رواں ہو گئے۔ الحمدللہ انہوں نے کہا کہ میں لا تعداد لعنتیں بیچتا ہوں مرزا قادیانی قذاب پہ کہ اس بے ایمان نے اس کتاب کے اندر سیدنا امام حسین کی شان میں گستاخی کی ہے۔ کہاں جنت کے نوجوانوں کا سردار اور کہاں یہ 2 ٹکے کا مرتد عبداللطیف، کہاں حسنین کریمین، کہاں امام علی مقام، کہاں شہید کربلا، کہاں خاتون جنت کا لخت جگر، کہاں حیدر کرار کا پیارا بیٹا، کہاں نواسہ رسول، اور کہاں یہ 2 ٹکے کا مرتد، یہ زندیق، یہ لعین، یہ مردود۔ معاذ اللہ اس بدبخت کو مرزا قادیانی نے، اس مردود کو مرزا قادیانی نے امام حسین کی شہادت سے اعلیٰ بتا کے استغفر اللہ امام علی مقام کی شان میں انتہائی بڑی گستاخی کا ارتکاب کیا ہے۔ انہوں نے یہ پڑھا، یہ دیکھا، اللہ نے کرم کر دیا، انہوں نے کہا کہ میں اس پہ لعنت بیچتا ہوں، میں اسلام قبول کرتا ہوں۔ ناظرین یہ قادیانیت کا اصل چہرہ ہے، یہ وہ بدترین فتنہ ہے کہ جو امام علی مقام کا نام لے کے امام علی مقام کی شام میں گستاخیاں کرتے ہیں۔ اگر آپ مرزا قادیانی کی کتاب روحانی خزائن جلد نمبر 19 ابھی میرے پاس یہ موجود ہے، اگر آپ اس کے مختلف پیجز پڑھیں، اس کتاب کے اندر روحانی خزائن والیوم نمبر 19 کے اندر مرزا قادیانی قذاب نے اس کا پیج نمبر 164 181 اور 194 اس کے اوپر امام علی مقام کی شان میں اس بدبخت نے گستاخیاں کی ہیں۔ کہیں آپ کے بارے میں یہ لکھا کہ میں امام علی مقام سے اعلیٰ ہوں، کہیں معاذ اللہ استغفر اللہ امام علی مقام کو اس نے معاذ اللہ استغفر اللہ نقل کفر نہ باشد، اس نے گوں کا ڈھیر لکھا، خود کو کستوری لکھا۔ یہ انتہائی بدترین فتنہ ہے۔ میں پوری دنیا کے تمام مسلمانوں سے، اہل بیت اطہار سے، محبت کا دعویٰ کرنے والوں سے یہ عرض کرتا ہوں کہ قادیانیت کے خلاف کام کریں۔ یہ فتنہ آج دندنا رہا ہے پوری دنیا کے اندر، یہ اللہ کو گالیاں دیتے ہیں، انہوں نے انبیاء علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کی، انہوں نے تاجدار ختم نبوت کے بارے میں ہرزہ سرائی کی، انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کو معاذ اللہ گالیاں دیں، جس کی میں نے چند مثالیں ابھی آپ کے سامنے پیش کی۔ اس لیے بحیثیت مسلمان ہر مسلمان کا یہ فرض بنتا ہے اس فتنے کے خلاف کام کرے، ختم نبوت کا
پہرے دار بنے، انشاءاللہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔ قطرائے